अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर एनम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑफ्थेल्मिया न्यूनोटोरम, नौज़ायदा बच्चों में अशुभ चश्म। अशुभ चश्म और नौज़ायदा बच्चों में अशुभ चश्म जो है ये थोड़ा सा डिफरेंट है। अशुभ चश्म जो है वो उम्र के किसी हिस्से में किसी को भी हो सकता है, लेकिन ये जो जिसको ऑफ्थेल्मिया न्यूनोटोरम है, ये जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी पैदाइश का जो पहला महीना है उसमें ये मर्ज़ हमारे सामने आता है। इसकी बेसिक वजह ये है कि अगर माँ में सिफिलिस मर्ज़, मैं म्याद की बात नहीं कर रही हूँ, मैं सिफिलिस मर्ज़ या सोजाक पाया जा रहा है, गनोरिया पाया जा रहा है, साइकोसिस की बात नहीं कर रही हूँ, सोजाक पाया जा रहा है, तो जब बच्चा पैदा होता है और पैदाइश के वक्त माँ की वेजाइनल कैनाल में से गुज़रता है तो ये बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन जो है बच्चे को मुतासिर कर देती है। उसकी बेसिक वजह यह है इस इन्फेक्शन से मुतासिर होने की कि बच्चे के अंदर इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर होती है, लिहाजा जब वो माँ की वजाइनल कैनाल से गुज़रता है तो इस बैक्टीरिया से या वायरस से मुतासिर हो जाता है और अपने साथ ये मर्ज़ लेकर आता है। ये मर्ज़ याद रखिए कि बच्चे की पैदाइश के बाद सिर्फ़ 1 महीने के अंदर हमारे सामने आता है। वैसे तो 28 दिन कहे जाते हैं कि पहले जो ज़िंदगी के बच्चे के 28 दिन हैं उसमें ये मर्ज़ जो है हमारे सामने आता है, और रीज़न यही है कि माँ में गनोरिया पाया जा रहा है, सोजाक पाया जा रहा है या माँ के अंदर सिफिलिस पाया जा रहा है, तो उस सूरत में बच्चा ये मर्ज़ लेकर पैदा होता है। अब यहाँ ये बात भी जहन में रखना ज़रूरी है कि ज़रूरी नहीं कि जो बच्चे सी सेक्शन के ज़रिए पैदा हो रहे हैं वो इस मर्ज़ में मुब्तला नहीं हो रहे। सी सेक्शन से पैदा होने वाले बच्चे या नॉर्मल डिलीवरी वाले बच्चे दोनों जो हैं इस मर्ज़ में मुब्तला होते हैं। सी सेक्शन में ज़रा चांसेस कम होते हैं, उसमें यह है कि अगर वक्त से पहले मेम्ब्रेन जो है रप्चर कर जाए तो फिर वो माँ का जो फ्लूइड है वो बच्चे के साथ मिक्स हो जाता है और बच्चा वो इन्फेक्शन ले लेता है। लेकिन नॉर्मल डिलीवरी में तो मस्ट होता है कि अगर बच्चा वजाइनल कैनाल से गुजरा और माँ में सोजाकी मादा पाया जा रहा है या सिफिलिस पाया जा रहा है तो बच्चा इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाएगा। आलमोस्ट 30 से 50% बच्चे जो हैं, नौज़ायदा बच्चे जो हैं, इस मर्ज़ को एक्वायर कर लेते हैं डिलीवरी के दौरान। सिम्टम इसमें यही आते हैं कि बच्चे की आंखें बहुत सुर्ख होती हैं, बहुत परफ्यूज डिस्चार्ज होता है आंखों में से, आंख के पुपोटे सूजे हुए होते हैं और आपस में जुड़े हुए होते हैं कि बच्चा अपनी आंखें नहीं खोल पाता। वो जो परफ्यूज डिस्चार्ज होता है, वो गीत जो बनती है वो बच्चे की आंखों में, पलकों में जुड़ जाती है और बच्चे के लिए आंखें खोलना मुश्किल हो जाता है। होम्योपैथी में हम इस मर्ज़ का बड़ी कामयाबी के साथ इलाज करते हैं। मैं आपको सिर्फ वही मेडिसिन बताऊंगी जो कि ऑफ्थेल्मिया न्यूनोटोरम की है। मैं आपको अशुभ चश्म के हवाले से मेडिसिन नहीं बताऊंगी। वो जब मैं अशुभ चश्म पे टॉपिक करूंगी फिर उसमें मैं फिर आपको वो मेडिसिन के नाम बता दूंगी और उनके करैक्टरिस्टिक सिम्टम बता दूंगी कि हम ऑफ्थेल्मिया में कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं। आज मैं सिर्फ नौज़ायदा बच्चों के हवाले से बात करूँगी कि नौज़ायदा बच्चों के हवाले से हम किन मेडिसिन को इस्तेमाल करते हैं। तो पहली बात तो आपने अपने जहन में जो रखनी है वो ये कि ये मर्ज़ जो है गोनोरिया या सिफिलिस के इन्फेक्शन की वजह से बच्चे में आ रहा है। लिहाजा मेडिसिन की सिलेक्शन जो आपने कर दी है उन मेडिसिन को सिलेक्ट करना है जो कि एंटी साइकोटिक है, एंटी सिफिलिटिक है। तो टॉप ग्रेड जो हमारी मेडिसिन इसमें इस्तेमाल होती है वो नाइट्रिकम एसिडम है, और नाइट्रिकम एसिडम हमारी वो मेडिसिन है जिसमें तीनों में आजमाए जाते हैं। सिफिलिस भी पाया जाता है, साइकोसिस भी पाया जाता है और सोरा भी पाया जाता है। तो लिहाजा नाइट्रिकम एसिडम में जो नौज़ायदा बच्चों के हवाले से सिम्टम हमारे सामने आते हैं उसमें यही कि जो डिस्चार्ज होता है, जो आंखों में से मवाद बहता है वो इंतहाई बदबूदार होता है, छीलन पैदा करने वाला होता है, पतला होता है और आंखें जो हैं बहुत ज़्यादा सुर्ख होती हैं। नाइट्रिकम एसिडम नौज़ायदा बच्चों के शुबे चश्म की टॉप ग्रेड मेडिसिन है।
لہذا جب آپ نے اس طرح کے پیشنٹ دیکھ رہے ہیں یا آپ کو اس طرح کے بچے ملے تو آپ نے سر فہرست جن میڈیسن کو رکھنا ہے ان میں ایک نائٹریکم ایسیڈم ہے۔ پھر ہماری دوسری ٹاپ گریڈ میڈیسن جو ہے وہ ہے ارجنٹم نائٹریکم۔ یہ بھی ہماری ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے۔ اس میں بھی شدید مقدار میں جو ہے مواد بہتا ہے، اور صبح کے وقت جو آنکھیں ہیں وہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں، بدبودار مواد بہتا ہے۔ سمٹمز وہی آئیں گے جو میں نے آپ کو 3-4 بتائے ہیں، چاہے وہ ارجنٹم نائٹریکم کے حوالے سے آ رہے ہیں، چاہے وہ نائٹریکم ایسیڈم کے حوالے سے آ رہے ہیں، یا پلساٹیلا کے حوالے سے آ رہے ہیں۔ اس کی ایک بیسک وجہ ہے، یاد رکھیے کہ نوزائیدہ بچہ جو ہے وہ اپنی کسی تکلیف کو بیان نہیں کر سکتا۔ وہ آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ مجھے جو درد ہو رہی ہے یا مجھے جو تکلیف ہو رہی ہے وہ کس طرح کی ہو رہی ہے۔ نہ تو وہ آنکھیں کھول سکتا ہے، نہ اپنی آنکھوں پہ خارش کر سکتا ہے۔ وہ تو ہمارے سامنے سمپل ان 3-4 سمٹمز کے ساتھ آئے گا کہ اس کے پپوٹے بہت زیادہ سوجے ہوئے ہوں گے، گید بہت زیادہ بن رہی ہوگی، آنکھیں جڑی ہوئی ہوں گی، آنکھوں سے بہت زیادہ مقدار میں مواد بہہ رہا ہوگا۔ ہم نے انہی چیزوں کو سامنے رکھ کر بچے کی میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے۔ وہ نہ تو بول سکتا ہے، نہ اس کی ماں بتا سکتی ہے کہ بچے کو آنکھ میں خارش بہت زیادہ ہو رہی ہے، نہ ماں یہ بتا سکتی ہے کہ بچے کو چبھنے والے درد ہو سکتے ہیں، سٹنگنگ پینز آ رہی ہیں یا سٹکنگ پینز آ رہی ہیں۔ بچے نے تو کوئی بھی آپ کو اپنی علامت نہیں بتانی ہے، آپ نے صرف دیکھ کر ویژولائز کر کر ہی میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے۔ اس لیے میں نے بھی آپ کو صرف وہی میڈیسن بتانی ہے جو کہ اس مرض میں استعمال ہوتی ہے۔ عشوب چشم جب میں آپ کو پڑھاؤں گی پھر میں آپ کو بہت ساری میڈیسن بتاؤں گی، کیوں اس میں بڑی عمر کے لوگ بھی شامل ہیں، اور وہ منہ سے بتائیں گے کہ ہمیں کیا تکلیف آ رہی ہے، ہمیں خارش بہت زیادہ ہو رہی ہے، ہماری آنکھوں میں چبھن ہو رہی ہے، ہمیں جو پانی نکل رہا ہے وہ چھیلن والا ہے، اور ہمارا دل چاہتا ہے اپنی آنکھوں کو مسلتے رہیں۔ یعنی وہ آپ کو اپنے کئی سمٹم جو ہے بیان کریں گے۔ لیکن نوزائیدہ بچہ جو ہے چونکہ اپنی کوئی علامت بیان نہیں کر پائے گا، تو آپ نے صرف یہ 4 چیزیں اپنے ذہن میں رکھنی ہے جو آپ کے سامنے آئے گی۔ جو میں نے سمٹمز آپ کو 4 بتائے ہیں انہی کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اور آپ نے میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے۔ تو ارجنٹم نائٹریکم میں بھی وہی سمٹم پائے جا رہے ہیں کہ آنکھیں بہت زیادہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں، گید بنتی ہے، پرفیوز بنتی ہے، اور آنکھوں کے پپوٹے سوجے ہوئے ہوتے ہیں، اور بدبودار مواد جو ہے وہ خارج ہوتا ہے آنکھوں میں سے۔ پھر ہماری ایک اور تیسری ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے جس کو استعمال کیا جاتا ہے، وہ ہے پلساٹیلا۔ یہ بھی نوزائیدہ بچوں کے عشوب چشم کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوا ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ بچے کی آنکھ سے جو مواد بہتا ہے وہ زرد رنگ کا ہوتا ہے، آنکھیں بری طرح آپس میں جڑی ہوئی ہوتی ہیں، پپوٹے سوجے ہوئے ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ جو آنکھوں میں سے ہے پانی جو ہے وہ بہتا ہے۔ تو جب اس طرح کے سمٹم آتے ہیں تو آپ دیکھ لیجئے کہ پلساٹیلا استعمال کرنی ہے، یا آپ نے ارجنٹم استعمال کرنی ہے، یا آپ نے دونوں کو استعمال کرنا ہے آلٹرنیٹ کر کے۔ آپ آلٹرنیٹ بھی کر سکتے ہیں، آپ سنگل ریمیڈی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر چونکہ اس مرض کے پیچھے جو بیسک ایک ریزن پایا جا رہا ہے وہ سوزاک پایا جا رہا ہے یا سفلس پایا جا رہا ہے، تو جہاں سوزاک پایا جائے گا، جہاں سفلس پایا جائے گا، تو سوزاکی مادے کے حوالے سے ہمارے پاس تھوجا ہے، ہمارے پاس میڈورائنم ہے، اور اگر سفلس مرض پایا جا رہا ہے تو پھر ہمارے پاس سفلینم ہے ہماری میڈیسن جس کو ہم استعمال کرتے ہیں۔ اور اسی طرح سفلس میں ہمارے پاس مرک سال ہے جس کا استعمال کیا جاتا ہے، وہاں پہ بھی یہی ہے کہ بہت زیادہ مواد بہتا ہے، آنکھیں سرخ ہوتی ہیں، پپوٹے سوجے ہوئے ہیں۔ سمٹم تو آپ کو ہر جگہ ایک ہی ملیں گے، وہی 4-5 ہی ملیں گے، صرف میڈیسن کا ہم نے انتخاب کرنا ہے۔ تو جب آپ نے میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے تو 3 میڈیسن ہیں جو ٹاپ گریڈ ہے: ارجنٹم نائٹریکم، نائٹریکم ایسیڈم، اور تیسرے نمبر کے اوپر جو ہماری میڈیسن استعمال ہوتی ہے وہ پلساٹیلا ہے۔ اس کے علاوہ اگر پس پر نکل رہی ہے تو ہیپرسلف کو استعمال کر لیجئے، یا جس طرح میں نے آپ کو بتایا آپ سفلائنم کو استعمال کر لیجئے، آپ تھوجا کو استعمال کر لیجئے، آپ میڈورائنم کو استعمال کر لیجئے، گریفائٹ بھی استعمال ہوتی ہے، لیکن ٹاپ یہی میڈیسنز ہیں: ارجنٹم نائٹریکم،
नाइट्रिकम एसिडम और पल्साटीला। बाकी जो मेडिसन आँखों के हवाले से, शुबे चश्म के हवाले से इस्तेमाल होती है, वो जब मैं अलहदा से टॉपिक करूँगी या शुबे चश्म, तो फिर मैं उनमें आपको बताऊँगी। आज मैंने आपको सिर्फ नौज़ायदा बच्चों के हवाले से बताया। दो बातें याद रखनी है कि पीछे जो कॉज है वो या तो सोजाक है या वो सिफिलिस है, और ये मर्ज़ जो है नौज़ायदा बच्चों में पाया जाता है कि उनकी माँ जो है इस बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन का शिकार है, लिहाजा बच्चा पैदाइश के वक्त वो सुजाकी मादा या सिफिलिस जो मर्ज़ है वो एक्वायर कर लेता है। मुझे उम्मीद है कि जब आप के सामने इस तरह के बच्चे आएंगे और आप इन 3 मेडिसिन में से कोई एक मेडिसिन या तीनों ही अल्टरनेट करके इस्तेमाल करवाएंगे, तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। शुक्रिया।